अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। 5 अगस्त का जी आगाज हो चुका है। पीटीआई के एहतजाज की कॉल रात गए। इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर क्या चल रहा है, क्या हलचल मची हुई है, क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है। इस वक्त मैं पार्लियामेंट हाउस के बाहर मौजूद हूं, रेड जोन के अंदर। यहां पर क्या तैयारियां चल रही हैं, मेरे पीछे आप देख रहे हैं कि पार्लियामेंट की बिल्डिंग आपको नजर आ रही है, वो पीछे आपको सुप्रीम कोर्ट नजर आ रही है। और यहाँ पे किसी किस्म के कोई रुकावट अभी तक खड़ी नहीं की गई, किसी किस्म के कंटेनर नहीं लगाए गए। आप देख रहे हैं कि बड़ी तादाद में पोस्टर लगे हुए हैं, वो आप देख लें, पोस्टर लगे हुए हैं इधर पूरे रेड जोन के अंदर। ये आप दाएं जानब ये जो डी चौक है, आर्मी चीफ का पोस्टर लगा हुआ है, शहबाज शरीफ साहब का 5 अगस्त हक मांगने वाला कश्मीरी मुजरम बना दिया गया, ये पोस्टर लगे हुए हैं। इसी तरह से वो आगे देखें, डी चौक की तरफ जो है वो एक टेंट लगा हुआ है, जहाँ पे कल जो है वो MNAs जो है वो वॉक करेंगे और योम इस्तिसाल कश्मीर, यानी मैंने आपको बताया था ना कि दो चीज़ें पैरेलल। कल एक तरफ योम इस्तिसाल कश्मीर है और दूसरी तरफ जो है वो PTI योम इस्तिसाल पाकिस्तान मना रही है। अडियाला जेल की क्या सूरत हाल है, क्यों अजाफी नफरी मांग ली गई है, बड़ी अहम खबरें हैं जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन मैं आपको जरा एक दफा रेड जोन की सूरत हाल बता लूं, डी चौक की सूरत हाल बता लूं, क्योंकि ये वो अहम जगह होती है जिसको आमतौर पर कंटेनर खड़े कर दिए जाते हैं। पूरा इस्लामाबाद को तो ब्लॉक किया जाता है, लेकिन इस जगह की सिक्योरिटी जरा ज्यादा टाइट की जाती है और यहाँ पे आपको बिल्कुल अमन और सुकून नजर आ रहा है। आपसे गुजारिश है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपको पता है कि हमारा मेन चैनल जो है वो हमारे कंट्रोल में नहीं है, मेन जो फेसबुक पेज है वो भी कंट्रोल में नहीं है, तो इस नए चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। अब ज़रा मैं आपको बताऊं कि सूरत हाल इस वक्त बनी क्या हुई है, चल क्या रहा है इस्लामाबाद के अंदर। नंबर 1 तो बाबर अवान, PTI के सीनियर रहनुमा बाबर अवान के घर पर छापा मारा गया है। और बाबर अवान ने जो रिपोर्ट किया है, जो बताया है, वो कहते हैं पुलिस की बावर्दी और बेवर्दी एहलकार, यानी दोनों मालूम और ना मालूम, मेरी साहबजादी के घर हरासा करने आए। गाड़ियों के नंबर और एहलकारों के चेहरे काबिल शिनाख्त हैं और जवाबी कानूनी कार्रवाई मेरा हक है। सरजमीने बेआइन पर चादर चार दीवारी कोई अहमियत नहीं रखती। फाशिस्ट निजाम को ना कोई शर्म है और ना कोई हया है। और ये किया गया है। अच्छा, दूसरी तरफ क्या हो रहा है? एक तरफ तो कॉल 5 अगस्त का आगाज हो चुका है, PTI के अंदर अभी तक इख्तिलाफात चल रहे हैं। करना क्या है? लंबी तहरीक चलानी है, गोंगलुओं से मट्टी झाड़नी है, एक दिन का एहतजाज है, आधे दिन का एहतजाज है, चंद घंटों का एहतजाज है, या लंबी तहरीक है? वो डिबेट एक अलग से चल रही है। दूसरी तरफ इमरान खान ने कहा कि जिन लोगों को हमारे लोगों को सजाएं सुनाई जा रही हैं, नाअहल किया जा रहा है, तो वो जब नाअहल होंगे, जिमनी इलेक्शन होगा, हमने इलेक्शन का बाइकआउट करना है। आज बैरिस्टर उमैर नियाजी उन्होंने एक खबर दी है, कहते हैं इमरान खान की हदायत है कि जिमनी इंतखाबात का बाइकआउट करेंगे। पॉलिटिकल कमेटी का ख्याल है, लेकिन देखिए पॉलिटिकल कमेटी खान के अगेंस्ट जा रही है। पॉलिटिकल कमेटी का ख्याल है हमें मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए। अच्छा, मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए? मैदान तो खाली है, मैदान तो खाली है। कभी ऐसा नहीं हुआ कि कैदी नंबर 804 कॉल दें और इस्लामाबाद के अंदर दरो दीवार ना कांपे। दफा 144 जरूर नाफज हुई है, गिरफ्तारियां भी हो रही हैं, छापे भी मारे जा रहे हैं, लेकिन आपके सामने मैं आधी रात का वक्त है, रेड जोन के अंदर खड़ा हुआ हूं, डी चौक के मुकाम पर खड़ा हुआ हूं, कोई रुकावट नहीं है। यानी रावी जी से कहते हैं चैन ही चैन, किसी को भाई अब परवाह ही नहीं है, किसी को परवाह ही नहीं है। हाँ, अडियाला जेल वाली जो खबर है वो बड़ी खबर है, लेकिन किसी को कोई परवाह नहीं है। लोग कंफर्ट जोन में है। इस्लामाबाद की इंतजामिया, पुलिस, मोहसन नकवी, एस्टैब्लिशमेंट कि ये भाई कुछ नहीं कर सकते, ये चले हुए कारतूस हैं, ये ठुस हैं, ये कुछ नहीं कर सकते। अच्छा जी, अब हो क्या रहा है? अच्छा, PTI ने एहतजाज का ऐलान कर रखा है। हाफिज नसीर अहमद उन्होंने ये किया, कहते PTI ने एहतजाज का ऐलान कर रखा है और पुलिस हाथ लगने वाले हर पख्तून को पकड़ कर थानों में बंद कर रही है। यही होते हैं आमतौर पर, लोगों को लगता है कि सिर्फ पख्तून ही PTI को सपोर्ट करते हैं, तो वो पख्तूनों को चाहे लाहौर में हूं चाहे वो इस्लामाबाद में, उनको गिरफ्तार करना शुरू कर देते हैं। कहते हैं सुबह से अब तक दर्जनों साथियों को लाहौर के मुख्तलिफ थानों से रिहा करवाया जो जमीयत उलमा इस्लाम से ताल्लुक रखते थे। इंतजामिया से दरखास्त है कि थोड़ा अकल को भी इस्तेमाल कर लें। JUI के कारकुनान को बिलाजवाब गिरफ्तारी हुकूमती नाअहली का मुंह बोलना सबूत है। वो कहते हैं भाई PTI वालों को पकड़ना है, हमें नहीं पकड़ना। तो वो कहते हैं कि किसी को पता ही नहीं, अकल इस्तेमाल नहीं कर रहे। दूसरी तरफ क्या हो रहा है?
خبر یہ ہے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے اضافی سیکیورٹی مانگ لی ہے. کیوں مانگی گئی ہے؟ کہتے ہیں خط لکھا ہے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے. خط میں کہا گیا ہے کہ سوشل میڈیا اور دیگر ذرائع سے پتہ چلا ہے پی ٹی آئی کے لوگ جیل کے باہر احتجاج کریں گے. جیل کے اندر بھی سیکیورٹی کے سخت انتظام کرنے کا کہا گیا ہے کہ کہیں لوگ اڈیالہ کا رخ نہ کر لیں. تو اس لیے جو کہا گیا کہ اڈیالہ اور پی ٹی آئی کے اندر سے بھی خبر آ رہی ہے. خبر یہ ہے تحریک انصاف کی قیادت نے احتجاجی پلان کو حتمی شکل دے دی ہے. تمام ارکان قومی اسمبلی اور سینٹرز کو اسلام آباد بلا لیا گیا ہے. اڈیالہ جیل کے باہر احتجاج کا امکان ہے. تمام ٹکٹس ہولڈر کو بھی الرٹ کر دیا گیا ہے کہ آپ نے الرٹ رہنا ہے. اور انتظامیہ نے سے جلسے کی اجازت مانگی گئی تھی کل لاہور، وہ اجازت بھی نہیں ملی. اور دوسری طرف آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان صاحب، اب کیونکہ دیکھیں خان کی کال ہو ایک دفعہ انتظامیہ کی دوڑے تو ضرور لگتی ہیں. یہ الگ بات ہے، یہ الگ بات ہے کہ خان کی اپنی جماعت ان کے ساتھ وفا نہیں کرتی. اب پولیس کی دوڑے تو ہے، ان کو تو ہے تو ہی. اب لالچ کیا دی جا رہی ہے پولیس کو، لالچ کیا دی جا رہی. خبر سنیے گا، پنجاب پولیس میں پروموشن کا اعلان. آپ کو یقین نہیں آئے گا لیکن اگلے ہفتے سے آپ کو پروموشن دیں گے. یہ وعدہ ہے. آپ نے پاکستانیوں کی بے لوث خدمت کرنی ہے. آئی جی پنجاب پولیس اور کا افسران اور اہلکاروں سے خطاب. خطاب کیا بھائی جان کا؟ ایک ہفتہ یہ ہفتہ بڑا اہم ہے، یہاں پہ آپ وفا کریں، آپ ہمارے ساتھ، ہم آپ کو پروموشن دیں گے. یہ آئی جی اسلام جو آئی جی پنجاب ہے ان کی جانب سے اعلان کیا گیا. یعنی ان کو ایک قسم کی آپ وہ بیٹ ڈالنا کہ ان کو وہ آپ نے پرفارم کرنا ہے، آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا. آپ نے اس موقع پہ کھل کر، جس طرح سے وہ 6 مقدمے درج ہوئے ہیں، لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اسلام آباد کے اندر چھاپے مارے جا رہے ہیں. ہاں ہلچل ضرور ہے. خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ اڈیالہ کی طرف جانے والے راستے جو ہے نا، ان کی سیکیورٹی جو ہے وہ ٹائٹ کی جا رہی ہے، کنٹینر کھڑے کیے جا رہے ہیں. لیکن ہمارا پرپس یہ تھا کہ آپ کو ذرا ریڈ زون دکھایا جائے کہ یہاں پہ عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں ایک دیوار، دوسری دیوار، پھر اس کے اوپر تیسری دیوار کھڑی ہوتی ہے. جناب کنٹینر ہی کنٹینر. ذرا میں آپ کو دکھا دوں، ذرا آئیں جی. یہ آپ دیکھیں، یہ راستہ جو آتا ہے میریڈ کی طرف سے، ایوان صدر بھی اس طرف کو ہے اور وزیر اعظم ہاؤس بھی پیچھے اس طرف کو ہے. آپ کو سارے راستے کھلے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آگے آئیں جی. اور یہ سرینا والی سائڈ سے جو راستہ آتا ہے اور سپریم کورٹ کی وہ بلڈنگ، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اور قاضی فائز عیسیٰ کی، وہ آپ کو بالکل دیکھ رہے ہیں، بالکل کوئی. اور یہ گاڑیاں، آپ کو یہ گاڑی چلتی نظر آ رہی ہے، وہ ایک گاڑی آ رہی ہے، ہم یہاں پہ آئے ہیں تو یہ بالکل پیچھے ہاں پوسٹر لگے ہوئے ہیں. لیکن یعنی بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ علی امین گنڈاپور جیسی پی ٹی آئی کی قیادت اور دیگر جن کو سزائیں ہو چکی ہیں، جو جیلوں میں جانے والے ہیں، جو جیلوں میں جا چکے ہیں، ابھی تک ان کو کسی چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے. وہ چیز یہ تسلیم کر چکے ہیں کہ انہوں نے عمران خان، دیکھیں خان نے کیا کہا تھا. خان نے کہا تھا کہ میرے بھائیوں بات سنو، 5 اگست کو تحریک شروع نہیں کرنی، 5 اگست کو تحریک عروج پر لے کے جانی ہے. 5 اگست کو پوری دنیا کو پتہ چل جائے، پوری دنیا کو پتہ چل جائے، پاکستان میں پتہ چل جائے کہ کیا ہر چیز بند، لوگ نکل آئے ہیں اور یہ مجبور ہو جائے عمران خان کو رہا کرنے پہ. لیکن یہاں پہ تو دیکھ لیں نا کمفرٹیبل. عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ رات کے وقت نا سارا دن کھلا ہوتا ہے، جو کال ہوتی ہے، کال سے ایک رات پہلے وہ جو چیزیں ہیں وہ بند ہونے شروع ہو جاتی ہیں. لیکن یہاں پہ بالکل انتظامیہ چھاپے ضرور مار رہی ہے، سٹنگ آپریشن جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں. لیکن آج یہ چیز طے ہو گئی ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت ہار چکی ہے، دم خم نہیں ہے. اور یہ کھلم کھلا عمران خان کہتا ہے الیکشن نہیں لڑنا ہے، یہ کہتے ہیں لڑنا ہے. عمران خان کہتا ہے مجھ سے بجٹ پوچھ کے پاس کروانا ہے. عمران خان کہتا ہے فلاں کو ٹکٹ دینا ہے، فلاں کو نہیں دینا. یہ کہتے ہیں نہیں ہم نے پیسے والے کو ٹکٹ دینا ہے. عمران خان کہتا ہے تحریک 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 تحریک. یہ کہتے ہیں عہدے عہدے عہدے، ڈیل ڈیل ڈیل. تو لہٰذا آج جو اس وقت صورتحال ہے یہ انتہائی مایوس کن ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کل اس حوالے سے کیا صورتحال ہوتی ہے. پاکستان زندہ باد.